एंड वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेजबान नताशा हसीब। मार्केट के सेंटिमेंट्स एक बार फिर बहुत ही मार्केट के अंदर बूम नजर आया। एक पॉजिटिव टेरिटरी परफॉर्मेंस देख रहे थे हम आज की मार्केट में 555 पॉइंट्स का इंट्राडे हाई बनाने के बाद मार्केट के अंदर अगर हम स्टार्ट की बात करें तो ऑलरेडी मार्केट के अंदर स्टार्ट ऑफ द डे से पॉजिटिविटी देखी गई और उसके बाद 555 का इंट्राडे बनाने के बाद मार्केट के अंदर कुछ जो है माइनर सेलिंग देखी गई और फाइनली क्लोजर 41,500 साइकोलॉजिकल बैरियर से वेल अबव देखा गया। इट मींस के ओवरऑल सेंटिमेंट्स मार्केट के दोबारा एक ट्रस्ट बिल्डअप करते हुए डेली बेसिस पे दिखाई दे रहे हैं इन्वेस्टर्स की जानिब से। और इसके साथ साथ अगर हम मिलियन शेयर्स वैल्यू की बात करें, यानी कि मार्केट के अंदर वैल्यू तो नॉर्मल 24 बिलियन रुपीस की रही, लेकिन अगर बात करें वॉल्यूम्स की तो काफी हद तक पॉजिटिव वॉल्यूम्स जनरेट हुए आज की तारीख में, यानी 20 सितंबर 2016 के बाद आज हमने देखा 4 साल बाद एक पॉजिटिव जो है वो वॉल्यूम्स क्रिएट हुए एक दिन में। इट मींस के मार्केट के अंदर डेली बेसिस पे जो रिपोर्ट्स इंटरनेशनल एजेंसीज की जानिब से आ रही हैं वो काफी हद तक पॉजिटिव जो है वो एक जेस्चर देते हुए दिखाई दे रही है, जिसका इम्पैक्ट हम डेली बेसिस पे देख रहे हैं। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। फर्स्ट सेगमेंट में डेली हाइलाइट्स, आज की मार्केट की परफॉर्मेंस क्या रही मार्केट की। ओपन हुई मार्केट 41,377.26 के लेवल पर, हायर साइड मार्केट गई 41,932.85 यानी ओपनिंग के लेवल से 555 पॉइंट्स जो है वो ऊपर गई मार्केट। लोअर वॉज सेम एज द ओपनिंग 41,377.26 एंड फाइनली क्लोजर 41,834.85 का एक वेल अबव 500 साइकोलॉजिकल बैरियर 41,000 के 457.59 का इजाफा आज की मार्केट में देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 837.02 मिलियन शेयर ट्रेड किए हैं। बहुत ही हेल्दी वॉल्यूम्स आज की मार्केट में दिखाई दिए हैं। चेंज रहा, कल के मुकाबले में इजाफा देखा गया। 77.67 मिलियन शेयर का वैल्यू रही 26.17 बिलियन रुपीज। और वॉल्यूम लीडर्स में ऑल स्क्रिपिंग इन ग्रीन टेरिटरी के इलेक्ट्रिक एक्सप्रेस को लीड कर रहे हैं 0.23 के इजाफे के साथ 4.30 पे क्लोजर। 54 मिलियन शेयर ट्रेड किए गए। पीटीसी सेकंड स्कॉट पे 0.88 का इजाफा 10.54 पे क्लोजर। 48.74 मिलियन शेयर ट्रेडेड एंड लास्टली पीआईबीटीएल 0.49 का इजाफा 12.84 पे क्लोजर। 46.90 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर मार्केट की करंट परफॉर्मेंस। ओवरऑल देख रहे हैं मार्केट के सेंटिमेंट ग्रीन टेरिटरी परफॉर्मेंस दिखाते हुए ये इंडिकेशन दे रहे हैं कि डेली बेसिस पे, जो कि मैंने पहले भी बताया था मार्केट के लिए कि डेली बेसिस पे इकोनॉमी जो है वो हमारी राइट ट्रैक पे नजर आ रही है। इट मींस के ओवरऑल सेंटिमेंट्स एक पॉजिटिव डायरेक्शन की तरफ जा रहे हैं। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। Let's have a look on topic of the day. एक स्पेसिफिक टॉपिक आज के लिए हमने सिलेक्ट किया है बिकॉज एक नॉर्मल इकोनॉमिक पोजीशन तो एक ऑनलाइन नजर आती है, ट्रैक पे नजर आती है, लेकिन जो एक एफडीआई है वो कहां से बढ़ती हुई नजर आ रही थी, वो नजर आ रही थी सीपैक के थ्रू। सीपैक में क्या पोजीशन चल रही है, फर्स्ट फेज खत्म हो चुका है, सेकंड फेज स्टार्ट हो चुका है, कहां तक अब तक इम्प्लीमेंटेशन हो रही है और कहां तक वो प्रोजेक्ट्स जो अनाउंस हुए हैं वो कब तक शुरू हो रहे हैं और क्या उनका जो है वो स्ट्रक्चर अभी चल रहा है, ये तमाम चीजें आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। पहले आप रिपोर्ट देखें। सीपैक बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एक ऐसा अहम मंसूबा जो कि चीन और पाकिस्तान के माबैन जामे और मौसर ताउन का फ्रेमवर्क और प्लेटफॉर्म है। एक ऐसा संग मील जिसको न सिर्फ दोनों ममालिक की सियासी जमातों और अवाम की भरपूर हिमायत हासिल है। गुजरते वक्त के साथ सीपैक एक नई जिहत और नए विजन के साथ पाक चीन ताल्लुकात को जिला बख्शने का मोजिब बन रहा है। जिन शोबों पर तरजीही बुनियादों पर काम करने का आज़म किया है उनमें गवादर बंदरगाह, तवानाई, नकलो हमल के बुनियादी ढांचे और सनती ताउन समेत 4 अहम शोबों समेत फाइनेंशियल सर्विसेज, साइंस और टेक्नोलॉजी, गुर्बत के खात्मे और सिटी प्लानिंग जैसे शोबों में बाहमी ताउन को फरोग देना शामिल है। ये एक अटल हकीकत है कि चीन को तजुर्बे, टेक्नोलॉजी, फाइनेंसिंग और सनती सलाहियतों का इम्तियाज हासिल है। सीपैक के मजमूई माशी असरात और कैपिटल मार्केट पर नजर डाली जाए तो वक्त और अल्फाज कम और फवायद ज्यादा मालूम होते हैं। पाकिस्तान में चंद बरसों कबल लोड शेडिंग का जिन बोतल से बाहर आ चुका था और पूरा मुल्क अंधेरों में डूब चुका था, मगर सीपैक के तहत बिजली के नए मंसूबे बने और उनमें से कई तो मुकम्मल भी हो चुके हैं और पैदावार भी दे रहे हैं। सीपैक वो मंसूबा है जिसको जितनी भी गहराई में, जिस भी तरीके से और जैसे मर्जी पढ़ लिया जाए, ये मंसूबा पाकिस्तान के मफाद में ही नजर आएगा। सियासी और अस्करी क़यादत का क्रेडिट है कि उन्होंने वक्त और हालात को दुरुस्त तौर पर समझते हुए मुल्की मफाद में ऐसे फैसले किए जिसकी उस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत थी।
रिपोर्ट आपने देखी, काफी इंटरेस्टिंग हम कहेंगे सी पैक के ऊपर ये रिपोर्ट है और इस पर बात करना वाकई जितनी बात की जाए वो कम है और जितनी इसकी एक पॉलिसी मेकिंग की बात है वो भी काफी हद तक जो है वो एक उस पर भी जो है वो बात की जा सकती है, क्योंकि स्पेसिफिकली सी पैक पाकिस्तान के लिए बहुत ही पॉजिटिव जेस्चर पूरी दुनिया में बन के उभरा है। इन तमाम चीजों पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद हैं। विदाउट वेस्टिंग टाइम उनको वेलकम करते हैं। सरदार शौकत पोपलजी साहब, उनको वेलकम करते हैं। आप प्रेसिडेंट हैं सी पैक बिजनेस डेवलपमेंट काउंसिल के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर। सबसे पहले ये बताइए कि रिपोर्ट आपने भी देखी, वन बेल्ट वन रोड बहुत इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान के लिए, इस पूरे रीजन के लिए। कितनी इंपॉर्टेंस अभी दिखाई दे रही है वर्ल्ड के लिए कि पाकिस्तान के अंदर इतना जबरदस्त जो है वो सी पैक का आना और पाकिस्तान का एक पूरे रीजन में उभरना, कितनी इंपॉर्टेंस है इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये चीज़ ज़रूर मेंशन करूंगा कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है उसकी सक्सेस फ्लैगशिप प्रोजेक्ट सीपेक के ऊपर भी है। आज देखें पूरे रीजन में के अलावा 80 कंट्रीज में ये फैल चुका, लेकिन जो जितनी प्रोग्रेस सीपेक में हुई है वो इट्स बियॉन्ड इमेजिनेशन के इतना फास्ट हुआ। फर्स्ट फेज में आपने देखा एनर्जी प्रोजेक्ट्स में ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट हो चुके हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जिसमें रोड है, रेलवे अभी अप्रूव हुआ, वो हो गया। अब जो सेकेंड फेज है विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। एक्चुअली फर्स्ट फेज जब खत्म हुआ और सेकंड फेज स्टार्ट हुआ तो लोगों के थोड़े से क्वेश्चन थे कि सेकंड फेज में होगा क्या, और फर्स्ट फेज में आपने बताया कि पावर सेक्टर के ऊपर बहुत ज्यादा काम हुआ है। तो प्लीज सेकंड जो फेज स्टार्ट हो रहा है उसके बारे में हमारे व्यूअर्स को बताइए कि एक्चुअली ये क्या है और इसमें क्या क्या होगा आने वाले दिनों में। ये बड़ा स्ट्रेटेजिक डिसीजन था। ये जरूरी नहीं है कि आदमी इसको एवेल्युएट करे कि कौन सी गवर्नमेंट थी या किसने क्या किया, लेकिन प्रेजेंट गवर्नमेंट ने और जो जनरल हमारी गवर्नमेंट थी उन्होंने ये बड़ा स्ट्रेटेजिक डिसीजन लिया कि मुल्क की तरक्की के लिए 3 चीजें बहुत इंपॉर्टेंट थी। सबसे पहले एनर्जी, क्योंकि आपको पता है हमारे यहाँ जैसे आपकी रिपोर्ट में बताया कि लोड शेडिंग बहुत ज्यादा हो रही थी और इंडस्ट्रियल स्ट्रक्चर जो था उसकी वजह से बहुत इम्पैक्ट उसके साथ माइनस इम्पैक्ट हो रहा था। सेकेंडली फिर हमें अच्छी रोड्स चाहिए थी मुल्क के अंदर पूरी कनेक्टिविटी के लिए, फिर रीजनल कनेक्टिविटी के लिए। सीपेक डजंट मीन पाकिस्तान ओनली। आप देखें आज ईरान भी शामिल हो रहा है, अफगानिस्तान भी शामिल हो रहा है, फिर उसके आगे सेंट्रल एशियन कंट्रीज भी इंटरेस्टेड हैं सीपेक के अंदर। तो उसके लिए हमें रोड लिंक की बहुत जरूरी थी। फिर फाइबर नेटवर्क अलग है। तो ये तमाम चीजों को इंटरकनेक्टिंग के लिए यू नीडेड एन इंफ्रास्ट्रक्चर जो इनिशियली फर्स्ट स्टेज में हुआ। अब सीपेक चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर इकोनॉमिक्स उसकी जो है वो सेकंड फेज चलाएगी, जिसमें स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स हैं जो चारों सूबों में लग रहे हैं। फिर उसके अंदर इंडस्ट्री लगेगी। जो मेन थर्स्ट है पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है तकरीबन 70-76% एग्रीकल्चर पे है। तो सेकंड फेज में जो सबसे पहला जो शूटिंग है इन अदर वर्ड्स वो एग्रीकल्चर के ऊपर है। तो एग्रीकल्चर में पंजाब लीडिंग है, फिर हमारा सूबा बलूचिस्तान इज ऑन दी अदर साइड। एग्रीकल्चर में ही इंटरनेशनली लाइफ स्टॉक को भी लिया जाता है और पाकिस्तान लाइफ स्टॉक में बहुत रिच है। तो अगर आप जैसे आपने माइक्रो लेवल की बात की, तो ये एग्रीकल्चर में बहुत सा माइक्रो लेवल बिजनेस जो है वो उसमें आ जाता है छोटे लेवल पे। उसमें जो हमारी पॉपुलेशन है 20 करोड़ जो आवाम है उनकी एंगेजमेंट होगी। अभी फर्स्ट फेज में वी वर नॉट एक्सपेक्टिंग के माइक्रो लेवल पे, लेकिन अब सेकंड फेज में माइक्रो लेवल पे एंगेजमेंट होगी। इसमें हमें देखना है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो आपने एफडीआई बोला, पहले एफडीआई आती थी मैक्रो लेवल पे, बड़े प्रोजेक्ट्स आते थे। अब एफडीआई आएगी स्मॉल पे। उसमें कुछ बाहर के मुल्क चीप लेबर की वजह से, चीप एनर्जी की वजह से अपने सेटअप ट्रांसफर करेंगे पाकिस्तान में। कुछ लोग हमारी जब टेक्निकल नो हाउ ज्यादा बढ़ेगा उसकी इंजॉय करने के लिए, उस इंसेंटिव को इंजॉय करने के लिए वो करेंगे। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं बताना चाह रहा हूं आपको, जैसे ग्वादर है, पहले हम ये सुनते थे जो हमारे मुल्क दुश्मन कंट्री थे वो सीपेक और चाबहार को नेगेटिव प्रोपोगंडा करते थे। तो आज अब क्लियर हो गया कि चाबहार और ग्वादर विल बी ए सिस्टर पोर्ट्स और ये एक दूसरे को सप्लीमेंट करेंगे। तो दैट मीन्स जब इंटरकनेक्टिंग होगी तो लामाल दिस विल बी ए पॉजिटिव इकोनॉमिक डेवलपमेंट साइन। अफगानिस्तान कोई शक नहीं है कि वहां पे सिक्योरिटी इश्यूज हैं, लेकिन अफगानिस्तान में भी बहुत बड़ा रिच एग्रीकल्चर सेक्टर है, बहुत बड़ा माइनिंग सेक्टर है
اور اس کو میری نالج کے مطابق کوئی 40% جو ہے وہ چائنا ایکوائر کر چکا ہے مائننگ افغانستان کی. سیم از دیئر کے پی کے بلوچستان میں ریچ مائننگ سیکٹر ہے. تو یہ کوئی میکرو کے علاوہ اس میں مائکرو انویسٹمنٹ بھی ہے. تو جب وہ مائکرو انویسٹمنٹ آئے گی لامحال جو لوکل پاپولیشن ہے, جو انڈر ڈیولپ پور پاپولیشن ہے, ان کی انگیجمنٹ ہوگی, تو نیشنل اکنامکس میں ان کی انپٹ ہوگی, تو ڈیفینیٹلی ان کی کوالٹی آف لائف بھی بڑھے گی. ایگزیکٹلی. سر یو ہیو ٹاکڈ اباؤٹ انڈسٹریز, تو کون سی انڈسٹریز اور کس لیولس پہ انڈسٹریز لگیں گی؟ لائک اگر وہ یہاں کے لوگوں کے لیے ہے تو امپلائمنٹ جنریٹ ہوگا, اور وہ انڈسٹریز کس چیز کی ہوں گی؟ لائک پیکیجنگ ہوں گی یا کیا طریقہ کار ہوگا اس کا؟ مائننگ کے تھرو لگیں گی؟ یہ بھی بتائیے. انڈسٹری کا اسفیئر تو بہت بڑا ہے, لیکن ایک اچھی بات ہے کہ یہ پورے پاکستان میں اسپیشل اکنامک زونز بن رہے ہیں, تو وہ اپنے اپنے علاقوں کے مطابق جو لوکل جہاں را مٹیریل, انڈیجنس را مٹیریل ہے وہ اویلیبل ہوگا. لوکل پاپولیشن, مجھے معلوم ہے انیشیلی ٹیدنگ پرابلم ہوگی کہ آپ کو ٹیکنیکل نو ہاؤ نہیں ملے گا, بٹ دیٹس ناٹ اے بگ ایشو. سو جیسے چائنا نے کمٹمنٹ کی ہے, گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کو کمٹمنٹ ان کے ساتھ فردر کی کہ دے آر گوئنگ ٹو اوپن ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ. کوئٹہ میں شروع ہو رہا ہے, جو میرے نالج میں, میرے اپنے صوبے کا گوادر میں انسٹیٹیوٹ بن رہا ہے. لیبر یہیں کی ہوگی, پاکستان کی ہوگی؟ بالکل یہیں کی ہوگی, لیکن ایسا تو نہیں کہ وہ باہر سے جس کنٹری یہ سمجھنے کی بات ہے کہ جب ہائی ٹیک انڈسٹری جب آئے گی تو ہم لوگ اتنی قابلیت ابھی نہیں رکھتے. تو اگر سینئر لیول پہ ان کی مینجمنٹ انجینئرنگ لیول پہ لوگ آتے ہیں ہمارے لوگوں کو ٹرین کرنے میں, وائی ناٹ؟ دس ول بی ان آور انٹرسٹ. ہمارے لوگ ٹرین ہوں گے, الٹیمیٹلی وہی لوگ ان کی جگہ لیں گے جا کے. اوکے. اچھا, ایس ایم ایز کی بات کی آپ نے, اور مائکرو لیولز پہ کام ہوگا, تو ان مائکرو لیولز پہ جیسے امپلائمنٹ جنریٹ ہوتی ہے اس میں اسمال کیپس انڈسٹریز بھی شامل ہوں گی, لارج کیپ انڈسٹریز بھی لگیں گی؟ بالکل لگیں گی. دیکھیں, میں ڈاؤن اسٹریم, دس از ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ, دنیا کی وہ اکانومیز جو بڑی بنی ہے, جس کا میں ذکر چائنا کا کروں گا, وہ ایس ایم ای سے میکرو لیول پہ گئے. ہم لوگوں میں پاکستان میں یہ کمی رہی, مے بی ٹیکنیکل نو ہاؤ کی وجہ سے, مے بی کیپٹل ایشوز کی وجہ سے, مے بی ٹیکنیکل نو ہاؤ, یہ ایک ایشو رہا کہ ہم اپنی مائکرو انڈسٹریز کو اتنی فلورش نہیں کر سکے, ان کو اتنی ڈیولپمنٹ سپورٹ نہیں کر سکے. تو میکرو لیول تو لگی, لیکن ان میں جو ہمارا لیبر ہے اس کو ایڈوانسمنٹ اپورچونٹیز کم تھیں. اب وہی ٹیکنیکل لیبر ہے جو الحمدللہ ایس ایم ایز میں خود بھی انڈسٹری چھوٹی لگا سکتا ہے, مائکرو لیول پہ لگا سکتا ہے. ایگریکلچر سیکٹر میں جو لو لیول کا ایگریکلچرسٹ ہے وہ بھی ایک بڑا کیونکہ اسمال انڈسٹریز ہی آگے چل کے بڑی انڈسٹریز میں تبدیل ہوتی ہیں, یا مائکروز ہی بڑے ہو کے میکرو میں جو ہے وہ تبدیل ہوتے ہیں. تو یہ واقعی چیزیں ضروری ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے کہ سی پیک کے اندر جیسے ایف ڈی آئی آتی تھی تو پہلے بہت کام ہو رہا تھا, پینڈیمک سے پہلے تو ہو رہا تھا, لیکن پینڈیمک میں کافی سلو ڈاؤن ہو گیا تھا. اب کیا پوزیشن نظر آتی ہے؟ بالکل الحمدللہ, یہ بڑی اچھی بات ہے, اور میں چاہتا تھا کہ گورنمنٹ کو بتانا چاہیے, سیکورٹی ایشوز بھی ہو سکتے ہیں, کہ چائنا کے جو ٹیکنیکل نو ہاؤ ہے, ٹیکنیکل انجینئرنگ ہے, وہ بالکل آ چکے ہیں واپس, اینڈ دے آر ورکنگ آن دیئر پروجیکٹس. سلو ڈاؤن ضرور ہوا لیکن رکا نہیں. آپ کہہ دیں کہ جی رک گیا, یہ تو میں نے پہلے بھی عرض کیا اپنے کلمات میں کہ یہ انٹرنیشنل پروپیگنڈا تو ضرور ہے کہ سی پیک اللہ نہ کرے پروجیکٹ بند ہو گیا, سلو ڈاؤن ضرور ہوا, میں اس کو مانتا ہوں, لیکن سلو ڈاؤن کیا چیز نہیں ہوئی دنیا کے اندر. اس پینڈیمک کی وجہ سے پوری دنیا میں سلو ڈاؤن ہوا, پوری دنیا لاک ڈاؤن میں آ گئی تھی. تو اب تو اچھا, میں اس کے علاوہ انٹرنیشنل کرنسی کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اوور آل ہم سی پیک کے تھرو جو ایک امپیکٹ ہے ڈالر کا, یا کہیں ہم دوسری انٹرنیشنل کرنسیز کا, وہ بھی اب پروگرام میں ڈسکس کرنا چاہوں گی. پہلے ہم دیکھ چلتے ہیں کموڈیٹیز. کموڈیٹیز اور فوریکس اپڈیٹس. آج کی مارکیٹ میں گولڈ کی پر تولہ پرائز 1,21,835 روپیز, گولڈ پر 10 گرام 1,04,565 روپیز, انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر آؤس $1,957.80, آئل WTI پر بیرل $43, آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $45.87. کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 196.50, سیلنگ واز 199. یو کے پاؤنڈ بائنگ رہی 220.50, سیلنگ واز 224.50. US ڈالر بائنگ رہی 165, سیلنگ واز 166.50.
Saudi Riyal buying at 43.70, selling was 44.20. UAE Dirham buying at 44.80, selling was 45.60. And lastly, Kuwaiti Dinar buying रही 513 rupees, selling was 515.50. یہ تھا فارس اور کموڈٹیز کا لیٹسٹ اپڈیٹ. ہم دیکھ رہے ہیں آج کے مارکیٹ میں گولڈ پرائز جو کہ ابھی بھی مارکیٹ جو ہے وہ اوپن ہے انٹرنیشنل مارکیٹ, اس کا امپیکٹ ہماری مارکیٹ پہ آ رہا ہے, جس کی وجہ سے کل 1,23,000 کے اراؤنڈ گولڈ ٹریڈ کر رہا تھا اور آج 1,21,000 کے اراؤنڈ پر تولہ آج کے مارکیٹ میں ہماری مارکیٹ میں ٹریڈ کر رہا ہے. اٹ مینس کہ اوور آل فلکچویشن انٹرنیشنل مارکیٹ کی وجہ سے ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کرنسیز پہ بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ پوپل ری صاحب, سردار پوپل ری صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر سب سے پہلے یہ بتائیے کہ کرنسیز کا امپیکٹ کتنا آتا ہے سی پیک کے تھرو. ہم انٹرنیشنل کرنسی میں ڈیل کرتے ہیں, تو جب ڈالر پرائز یا روپی پرائز ڈی ویلیویشن یا اپریسیشن پہ آتے ہیں کتنا امپیکٹ ہوتا ہے؟ دیکھیں ابھی تو اس کا امپیکٹ فیل نہیں ہوگا, لیکن پازیٹیو نوٹ یہ کہ چائنا نے بہت ریسنٹلی اناؤنس کر دیا کہ ہماری ٹریڈنگ جو ہے وہ بڑی اوپنلی یون میں ہو سکتی ہے, چائنیز کرنسی میں ہو سکتی ہے. اور یہاں تک مجھے بزنس کمیونٹی جو وہاں پہ ٹریڈنگ کر رہی ہے وہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہمیں وہاں پہ جب ہم پیسہ کماتے ہیں تو وہاں سے چائنیز کرنسی کو ڈالر میں کنورٹ کرنا ہمارے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. تو اس کی وجہ سے ڈالر پہ جو پریشر تھا وہ کم ہے. اس کے بعد پھر جو ہماری نیشنل کریڈیبلٹی ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں وہ بڑی پازیٹیو چل رہی ہے. وہ کیوں پازیٹیو چل رہی؟ کہ ہم نے انٹرنیشنل لون یا ہمیں کسی دوست ملک نے پیسے دیا, ہم ان کو ٹائملی ریٹرن کر رہے ہیں. ہمیں کوئی ابھی اللہ نہ کرے کوئی ایسا ایشو نہیں بنا کہ ہم خدا نہ خواستہ ڈیلے یا ڈیفالٹ کے اس کے زون میں نہیں آتے. تو یہ بڑا پازیٹیو نوٹ ہے. اس کی وجہ سے پینڈیمک کی وجہ سے یا اور واٹ اباؤٹ ایف اے ٹی ایف, اس کا ایشو تو نہیں ہے ہمارے سی پیک کے اوپر؟ نہیں الحمدللہ اس کو دیکھیں. سی پیک از اگین آئی یوز مائکرو کو چھوڑ کے میکرو لیول اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ایگریمنٹ. اس کے پیچھے چائنا کی فائنینشیل اسٹرینتھ ہے, اس کے پیچھے چائنا کی کریڈیبلٹی موجود ہے. تو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ جب ہوگا تو اس پہ مارکیٹ کا امپیکٹ نہیں پڑتا, اس میں پازیٹیوٹی آتی ہے. کیونکہ جب ایک اتنا بڑا ملک آپ کے پاس, سپر اکنامک پاور آپ کے ساتھ ہے اور ان کی ٹیکنیکل نو آپ کے ساتھ ہے, ان کی کمٹمنٹ آپ کے ساتھ ہے, تو انشاءاللہ اس سے کوئی امپیکٹ نہیں آئے گا. سر جتنی پالیسیز بنائی گئی پینڈیمک کے بعد, آپ سمجھتے ہیں اب جتنا کام تیزی سے ہو رہا ہے اتنی ہی اگر اسپیڈ رہے تو کتنے عرصے میں یہ کمپلیٹ ہونے کے چانسز نظر آتے ہیں؟ دیکھیے گریجولی میں نے فرسٹ فیز ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہوا. انرجی پروجیکٹس آپ کے ایک دو رہ گئے ہیں, باقی کامیاب ہیں. پھر ریلوے کی کمٹمنٹ ہے کوئی $9 بلین کے ساتھ, وہ بھی چلے گا. تو یہ پھر ہم بار بار ایک ورڈ یوز کریں, یہ میکرو لیول پروجیکٹس ہیں, ٹائم کنزیومنگ ایکسرسائز ہے. اگر کسی وجہ سے مٹیریل پرائس فلکچویشن یا مٹیریل کی نان اویلیبلٹی کی وجہ سے کئی چیزیں ہمیں باہر سے امپورٹ کرنی پڑتی ہیں, چائنا سے آنی پڑتی ہیں, تو یہ ایسے سچویشن میں اگر ڈیلے ہو جائے تو دیٹ ڈزنٹ مین کہ کچھ ٹربولنس ہے. ٹربولنس بالکل ٹربولنس نہیں ہے, باقی ساری چیزیں اسموتھ نظر آ رہی ہیں الحمدللہ. بالکل جیسے جیسے یہ کام پورا اپنے اختتام کو پہنچے گا, کتنا زیادہ پاکستان کے لیے ایک ہم کہیں گے ایئرلی یا پھر منتھلی جو ہے وہ ترقی کے چانسز ہیں, یا ایئرلی اگر میں اس کو ایسے سم اپ کروں کہ جی ڈی پی گروتھ کتنی ہو جائے گی؟ دیکھیں میں جی ڈی پی میں تو ایویلیویشن نہیں بتا سکوں گا, لیکن ایک چیز میں ضرور عرض کروں گا, وہ یہ کہ انٹرنیشنل کمیونٹی میں جو پاکستان کو اچھا نہیں دیکھتے تھے وہ ان کی نظریں ہم لوگوں سے گھوم جائیں گی. وہ وجہ یہ کہ پاکستان کے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ میں ہماری اپنی اکنامک اسٹرینتھ اتنی زیادہ ہے کہ دنیا میں بہت کم ممالک ہیں جو اتنا نیچرل ریسورسز رکھتے ہیں جتنے ہمارے نیچرل ریسورسز ہیں. میں ایگریکلچر کا ذکر کر چکا ہوں, میں فشریز کا ذکر کروں گا کہ ہماری جو 900 کلومیٹر کوسٹ ہے ہمارے پاس ہیوج ریزروز ہیں. اس کے بعد میں ایگریکلچر آپ ذکر کر چکا, مائننگ کا ذکر کروں گا, لائف اسٹاک کا ذکر. مائننگ میں کون سے پروڈکٹس ہیں جو زیادہ ابھی ایک لائم لائٹ میں دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں ابھی تو سٹون ہے, کرومائٹ ہے, جو ایکسپورٹ, وہی سٹون, ماربل, گرنائٹ, اونکس سب آ جاتا ہے. اور جو ہمارے پاس ہائی ویلیوڈ منرل ہے اس میں آئرن اور یہ کروم ہے, اور کروم میں گولڈ کاپر بھی آگے جا کے جو ہے آپ کو پتا ہے ریکوٹیک کا پروجیکٹ ہے, ان کا چائنا کا آلریڈی چل رہا ہے, سینڈک والا. تو یہ تمام چیزیں ایسی ہیں جو بڑی پازیٹیو جائیں گی, اور یہ جس دن ڈیولپ ہو گیا
پھر میں نے کنیکٹیوٹی کا ذکر کیا کہ پاکستان کی کنیکشن جو ہے وہ انشاءاللہ بڑی پازیٹیو ہے. تھینک یو سو مچ. پوپل زئی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کافی ڈیٹیل انالیسز مارکیٹ کے اوپر اور خاص کر آج ہم نے اسپیسیفکلی سی پیک کے اوپر ڈسکشن کی جو کہ پروگرام میں نیڈ آف دی آر بھی تھی اور اوور آل جو سچویشن تھی وہ پازیٹیو نظر آ رہی تھی. تو پوپل زئی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اسپیسیفکلی ہم نے کوشش کی کہ سی پیک کو ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے لیکن ٹائم شارٹ ہوتا ہے تو اس لیے پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. وائنڈ اپ کرنے سے پہلے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں جس کے ذریعے گیو فیڈ بیک اٹ از biztalk@ctv.com.ck. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.